रज़ा रब्बानी जो 18वीं तरमीम के ऑथर थे, अगरचे उन्होंने आसिफ ज़रदारी साहब के इंटरेस्ट पे वो लिखी, लेकिन चूँकि वो मुसन्निफ़ थे उस तरमीम के, उन्होंने PMLN के इसहाक डार साहब के साथ मिल के वो तरमीम लिखी थी। उनकी जानिब से ये बयान आया कि 27वीं आइनी तरमीम 18वीं तरमीम पे एक ज़रब भी होगी और साथ में ये वफाक को नुकसान पहुंचाएगी। यानी वो अपनी रिजर्वेशन शो कर चुके हैं और हो सकता है कि अगर वो शरीक हैं आज की मीटिंग में तो वो वहाँ पे खुल के इजहार करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ मुबशर बुखारी। 27वीं आइनी तरमीम और मुल्क में जारी सियासी सरगर्मियाँ। पिछले 24 घंटे इंतहाई हैपनिंग थे पाकिस्तान की तारीख में और सब की सब एक्टिविटीज़ जो थी अपनी अपनी जगह पे बहुत अहम थी और वो सारी जो हुई उसमें 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से मुख्तलिफ़ पार्टीज़ ने अपना अपना लाहा अमल तय किया। अभी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो एक बहुत बड़ी स्टेक होल्डर है पाकिस्तान की सियासत में, और ना सिर्फ सियासत में बल्कि इस तरमीम के हवाले से भी, क्योंकि इस तरमीम के ज़रिए 18वीं आइनी तरमीम में कुछ जो प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात की गई या जो NFC अवार्ड जो फार्मूला तय किया गया और उसके साथ साथ जो दूसरे मामलात थे उनमें से कुछ को ख़त्म किया जाने का एहतमाल है। उस हवाले से पीपल्स पार्टी ने अभी अपना इजलास शुरू किया है सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी का। यकीनन उसमें सजेशंस भी आएंगी, कुछ अपोजिशन होगी, कुछ लोग उसके हक़ में बात करेंगे और देखें पीपल्स पार्टी किस लाइहा अमल के साथ आती है। लेकिन दो एलिमेंट्स जो हैं वो हम इग्नोर नहीं कर सकते। नंबर 1, कश्मीर में अदम एतमाद की तहरीक के हवाले से पिछले हफ्ते बड़ी सरगर्मी थी और पीपल्स पार्टी ये क्लेम कर रही थी कि उनके पास नो कॉन्फिडेंस प्राइम मिनिस्टर आज़ाद कश्मीर के ख़िलाफ़ लाने के लिए अददी बर्तरी उनके पास है और वो वहाँ पे सिंगल हैंडेडली हुकूमत बना सकते हैं। लेकिन सडनली हर तरफ खामोशी छा गई कश्मीर के फ्रंट पे। आज उम्मीद है कि सेंट्रल कमेटी के इजलास में उसकी भी वो डिस्कशन की जाएगी, लेकिन ये खामोशी छा जाने का मतलब ये था कि कहीं ना कहीं पीपल्स पार्टी को रिजर्वेशंस हैं 27वीं आइनी तरमीम के हवाले से और उसके साथ साथ दूसरी जानिब से भी, यानी वो फोर्सेस जो उन्हें सपोर्ट कर रही थी उनकी जानिब से भी फिर कहा गया कि ओके फिर इसको अभी आप होल्ड करें, फिर देखेंगे। लेकिन मेरा ख्याल है कि कश्मीर की हुकूमत को इतना बड़ा स्टेक नहीं है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए, शायद वो उससे कहीं दूर देख रहे हैं। एक तो ये, और दूसरी बड़ी इंडिकेशन आई रज़ा रब्बानी जो 18वीं तरमीम के ऑथर थे, अगरचे उन्होंने आसिफ ज़रदारी साहब के इंटरेस्ट पे वो लिखी, लेकिन चूँकि वो मुसन्निफ़ थे उस तरमीम के, उन्होंने PMLN के इसहाक डार साहब के साथ मिल के वो तरमीम लिखी थी। उनकी जानिब से ये बयान आया कि 27वीं आइनी तरमीम 18वीं तरमीम पे एक ज़रब भी होगी और साथ में ये वफाक को नुकसान पहुंचाएगी। यानी वो अपनी रिजर्वेशन शो कर चुके हैं और हो सकता है कि अगर वो शरीक हैं आज की मीटिंग में तो वो वहाँ पे खुल के इजहार करें। मैंने पिछले व्लॉग में नाजरीन कहा था कि ये आइनी तरमीम इतने आराम से जो है वो अप्रूव नहीं होगी और इसके नतीजे में एक ग्रैंड पॉलिटिकल अलायंस बन सकता है और साथ साथ कोई मूवमेंट भी चल सकती है। PTI ने अपनी मूवमेंट का ऐलान किया है कि वो मार्च करेंगे इस्लामाबाद की जानिब नवंबर 24 को। और दूसरी बड़ी जो हैपनिंग हुई वो ये हुई कि आज मिले PTI के कुछ रहनुमा बानी PTI से जेल में इमरान खान साहब से और उनसे ये सारी सूरत हाल डिस्कस की और उसका नतीजा जल्द सामने आ जाएगा। लेकिन एक बात ये है कि इमरान खान का जो आखिरी ट्वीट था वो बड़ा सख्त ट्वीट था। वो हुकूमत के हवाले से भी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब के हवाले से भी इंतहाई सख्त ट्वीट था, जिससे उन्होंने एक पल्स दी अपने फॉलोअर्स को
کہ وہ کسی صورت کمپرومائز کو تیار نہیں ہیں، اور ساتھ ساتھ اس سے تشریح یہ کی گئی کہ وہ اس آئینی ترمیم کے حوالے سے سخت ریزسٹنس چاہتے ہیں پی ٹی آئی کی جانب سے۔ اس کے ساتھ ایک اور جو حکومت کے اتحادی ہیں ایم کیو ایم، ان کا ایک وفد بھی ملا جس میں گورنر سندھ بھی شامل تھے، خالد مقبول صدیقی تھے، اور انہوں نے پرائم منسٹر ہاؤس میں پرائم منسٹر اور دوسرے پی ایم ایل این کے رہنماؤں سے ملاقات کی، اور انہوں نے بھی اپنی ڈیمانڈ پیش کی کہ ہمیں چاہیے کہ ان ترامیم میں لوکل گورنمنٹ کو مضبوط کرنے کے لیے بھی کچھ ترامیم لائی جائیں۔ بہت اچھا جو ہے یہ معاملہ ہے، لیکن یہ چونکہ اب لوکل گورنمنٹ لیجسلیشن صوبائی معاملہ ہو چکا ہے، تو وہ صوبائی حکومتوں کا پروروگیٹو ہے، لیکن میں تو یہ کہوں گا کہ چونکہ صوبائی حکومتیں لوکل گورنمنٹس کو اتنا کوئی مضبوط نہیں کر سکیں، تو میں یہ سجیشن دوں گا کہ یہ بھی واپس وفاق کو دینی چاہیے، اور ملک بھر میں یکساں لوکل گورنمنٹ سسٹم ہونا چاہیے۔ یہ کوئی بری جو ہے وہ سجیشن نہیں ہے، لیکن ایم کیو ایم کیا مزید مانگتی ہے اس ترمیم کو سپورٹ کرنے کے حوالے سے، چونکہ ایم کیو ایم کی ہمیشہ یہ پوزیشن رہی ہے کہ ایسے موقعوں پہ ان کی ڈیمانڈز بڑھ جاتی ہیں، تو یقیناً وہ ڈیمانڈز بھی کہیں نہ کہیں اپنی جگہ پہ ہوں گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور کل ہوا معاملہ، مولانا فضل الرحمان اور جو پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ہے ان کی ملاقات بھی ہوئی۔ محمود خان اچکزئی صاحب جو تحریک تحفظ آئین کے چیئرمین ہیں، ان کی بھی ملاقات ہوئی، اور پھر بانی پی ٹی آئی عمران خان صاحب نے بھی اپنے ٹویٹ میں محمود خان اچکزئی کے بارے میں کہا کہ وہ روابط کریں گے پولیٹیکل فورسز سے۔ سو مجھے یہ لگتا ہے کہ کل کا دن یعنی جمعہ اور ہفتہ، اس میں کوئی نہ کوئی فائنل شیپ جو ہے کہ کون سپورٹ کر رہا ہے، کون نہیں کر رہا، اور اس کا اسٹریٹجی فائنل کیا ہوگی طرفین کی جانب سے، یعنی حکومتی بینچز کی جانب سے، اور اپوزیشن جو پارلیمنٹ میں موجود ہے یا پارلیمنٹ سے باہر ہے، وہ کس اسٹریٹجی کے ساتھ سامنے آتے ہیں۔ یہ آنے والے 2-3 دن میں اس کے سیلینٹ فیچرز آپ کے سامنے آ جائیں گے، لیکن میں ابھی بھی اپنی بات پہ قائم ہوں۔ اگرچہ حکومت کا ارادہ ہے کہ یہ 14 نومبر تک اس کو وہ اپروو کروا لیں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اس میں بڑی ہکپس آئیں گی، رکاوٹیں آئیں گی حکومت کے لیے، اور شاید وہ ابھی تک جو ڈرافٹ ہے اس کو اس کی موجودہ شکل کے ساتھ اپروو نہ کروا پائیں۔ اور ماضی کی طرح جب 26 امینڈمنٹ ہوئی تھی تو ناظرین آپ کو یاد ہوگا کہ پی ٹی آئی بھی پھر کنسلٹیشن میں شریک ہوئی تھی، اور پھر پی ٹی آئی کے کہنے پہ ہی مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا کہ یہ جو آئینی بینچز والا معاملہ ہے آپ یہ لیں، اور جو آئینی عدالتوں والا آپ کا سٹینڈ ہے اس کو ڈراپ کر دیں۔ ان کی سجیشن کو مانا گیا، اور آئینی عدالتوں کی بجائے آئینی بینچ بنایا گیا سپریم کورٹ میں، لیکن پھر پی ٹی آئی بیک آؤٹ کر گئی، اور ووٹنگ میں انہوں نے سپورٹ نہیں کیا 26 امینڈمنٹ کو۔ تو ابھی بھی یہی لگتا ہے کہ مولانا فضل الرحمان پی ٹی آئی سے بھی شکوہ کریں گے کہ لاسٹ ٹائم آپ نے یہ کیا تھا، لیکن بہرحال ایک گراؤنڈ تیار ہے دونوں جانب سے اپنے اپنی اسٹرینتھ اور مسل دکھانے کے لیے، اور دیکھیے اس میں سے کیا نکلتا ہے، اور کیا واقعی میں ایک عوامی تحریک شروع ہوگی، یا پھر بڑی آسانی سے یہ امینڈمنٹ پاس ہو جائے گی۔ پروگرام پسند آئے تو اسے سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور اگلے پروگرام تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔